बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फ़याज़ महमूद और आप देख रहे हैं फ़याज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक सीज़न है द हाउस ऑफ सीक्रेट, आप में से कुछ लोगों ने देखा भी होगा। उसमें एक कहानी है और वो कहानी रियल स्टोरी पर मबनी है। 11 लोगों की उसमें डेथ होती है, उनकी लाशें जो हैं वो घर में लटकी होती हैं, यानी इसी हाउस ऑफ सीक्रेट में। पुलिस जब वहाँ पर पहुँचती है और पहुँचने के बाद जब उसका जायज़ा लेती है तो वो उसको इन्वेस्टिगेट करते हैं। पहला शक ये होता है कि इन लोगों ने ख़ुदकुशी कर ली है और उसके बाद ये मौत की नींद सो गए हैं। फिर वो कहते हैं कि यार 11 लोग कैसे ख़ुद को सज़ा दे सकते हैं या ख़ुदकुशी कर सकते हैं, तो फिर उनका शक जाता है कि ये कत्ल होगा। खैर, पुलिस मुख्तलिफ़ पहलुओं को जहन में रख के उस पर वो शुरू कर देती है। इन्वेस्टिगेशन पे मालूम ये होता है कि वो बड़े ही कोई रिलीजियस, वो एतकाद पसंद जो लोग होते हैं वो थे और उनका बड़े बिलीव्स थे उल्टे सीधे, और वो अमीर होने के चक्कर में, और उनका एक दादा जिसकी डेथ हुई होती है वो ये समझते हैं कि वो कोई भी बात होती है ना वो डायरी पे नोट करते हैं, तो फिर उसको वो इम्प्लीमेंट कर देते हैं और वो प्लान ये करते हैं कि जी आज हम सब लोग ख़ुदकुशी करेंगे तो जो हमारा दादा जिसकी डेथ हो चुकी है वो आकर बचा लेगा। लेकिन उसमें होता यह है कि ना तो वो अमीर हुए, ना ही दादा बचाने को आया, वो बल्कि खुद मौत की वादी में उतर गए। अब एक ऐसा ही वाक़या पेश आया है। ये तो एक कहानी थी जो एक पहले वाक़या पेश आया, लेकिन अब तोहमत परस्ती की इंतहा हो गई जिसने इंसानियत को शर्माने पर मजबूर कर दिया है। भारत की रियासत केरला है जहाँ पर ये एक वाक़या पेश आया है जिसने हिला कर रख दिया है, जिसकी वीडियोस, जिस घर को देख के खौफ आता है। उस कहानी उसकी ये है कि एक मोहम्मद शफ़ी नामी एक शख्स है जिसके ऊपर इल्ज़ाम ये है कि वो जिस्म फरोशी का धंधा करता है, और उसने शायद ये भी कहा जाता है कि पहले भी कत्ल किए हुए हैं, और 2020 के एक मुकदमे में वो ज़मानत पर रिहा हो जाता है। इस केस का मरकज़ी किरदार वो है जिसमें 2 ख़वातीन को न सिर्फ कत्ल किया गया बल्कि उनकी जो सेंसिटिव पार्ट हैं उनको पकाकर खाया भी गया। बहुत ही दिल खराश वाक़या है जो मैं आगे आपके साथ डिटेल शेयर करता हूँ। पहले मैं आपको मुल्ज़मान का बता देता हूँ कि जो मोहम्मद शफ़ी है उसने क्या किया जनाब, उसने इन 2 ख़वातीन को, जिनमें एक जो है रोज़लीन है 49 साला और एक 52 साला पद्मा है, इन ख़वातीन ने को उसने वर्गलाया। वर्गलाने के बाद वो इनको एक घर में ले जाता है, और वो घर किसका है? वो घर है जी तांत्रिक भगवाल सिंह है और उसकी बीवी लैला का। जब वो वहाँ पर लेके जाता है तो उनको रस्सियों से बांध दिया जाता है। अब बांधा क्यों जाता है? क्योंकि उनकी अमीर बनने की ख्वाहिश होती है, मजहबी एतकाद पसंदी है, और वो ये समझते हैं कि जब हम 2 इंसानों का कत्ल कर देंगे तो हम अमीर हो जाएंगे। अब कत्ल नहीं किया, इसका घनौना जुर्म किया है। वो जुर्म क्या किया? वो ये करते हैं कि जी जब इनको लेके जाता है तो इन ख़वातीन को वर्गला कर वो कहा जाता है, मुख्तलिफ स्टोरीज़ आ रही हैं, उनको पैसों का लालच दिया जाता है और भी कई किस्म के लालच दे के वो इन ख़वातीन को इस घर तक ले जाने में कामयाब हो जाता है। जब वो ले जाता है तो उसके बाद इन ख़वातीन को पहले रस्सियों से बांधा गया, बांध कर इनका गला घूंट कर इनको फांसी दे दी गई। फांसी देने के बाद छुरियों के वार से इन लोगों को, इन ख़वातीन का जिस्म जो है काटा गया। इसमें जो ख़ातून है पद्मा, उसके जिस्म के मजमूई तौर पे 56 पीसेस कर दिए गए, उसको मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम कर दिया गया, और दूसरी जो ख़ातून है उसके भी 5 हिस्से किए गए और यूँ 61 हिस्से बन गए, यानी कि दोनों ख़वातीन की लाशों के 61 टुकड़े किए गए और उनको 3 मुख्तलिफ गढ़ों में दफना दिया गया। लेकिन इसमें एक और दिलखराश वाक़या वो पेश आता है जब ये जो ख़ातून है उसके जिस्म के अज़ा काटती है, उसमें से एक ख़ातून के, और उसकी जो छाती है उसको काट कर उसका खून बहने देती है, और उसके बाद उसको उन्होंने पकाया और फिर खाया। मेरे साथ इस वक्त जो है इस पूरे मामले पे बात करना मुश्किल हो रहा है। तो जब ये मामला सामने आया और उसके बाद इनको वहाँ से 3 मुख्तलिफ गढ़ों से निकाला गया, तो जो लाशें हैं ज़ाहिर है वो मुख्तलिफ टुकड़ों में कटी हुई थी
اور اس کے بعد ان کو وہاں سے باڈیز ریکور کر لی گئی۔ اب پولیس نے ان تینوں کو، لیلا کو اور بھگاوت سنگھ اور جو محمد شفیع ہے، جس کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ اس پورے گھنونے جرم کا، انسانیت سوز جرم کا مرکزی کردار محمد شفیع ہے، ان تینوں کو اریسٹ کر لیا گیا ہے۔ محمد شفیع جو ہے وہ، اس سے متعلق پہلے ہی کہا جاتا ہے کہ وہ کرمنل ہے، پہلے بھی وہ کئی مختلف قسم کے جرائم میں ملوث ہے، ابھی ضمانتوں پہ رہا ہے۔ وہی نظام ہے جس طرح پاکستان میں بھی اکثر ہم دیکھتے آئے ہیں کیسز میں کہ لوگ ضمانتیں کرواتے ہیں، ملزمان جو ہوتے ہیں، خطرناک ملزمان بھی ضمانتیں لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور پھر وہ نکلتے ہیں اور آ کر وہی جو ہے دھندا شروع کر دیتے ہیں، وہی اپنی اسٹریٹ کرائمز، قتل و غارت وہ شروع کر دیتے ہیں۔ تو پاکستان اور انڈیا کے نظام میں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق نہیں ہے، وہاں پہ بھی یہی سیم نظام ہے رائج جو ہمارے ہاں رائج ہے۔ لیکن جیسے وہ پیچھے ابھی کچھ دن پہلے وہ 8 لوگوں کو میرے خیال میں قتل کیا گیا، حالانکہ لوگوں نے اس شخص کو، پولیس کو پکڑ کے دے بھی دیا تھا، لیکن وہ بعد میں وہ چھوڑ دیا گیا اور اس کے بعد وہ آیا اور آ کے اس نے قتل و غارت کا بازار گرم کر دیا۔ تو اسی طرح محمد شفیع نے بھی یہ کیا، اور یہ کہا جاتا ہے کہ وہ پہلے بھی اس طرح کے کیسز میں انوالو ہے۔ اب ظاہر ہے پولیس اس کو انویسٹیگیٹ کر رہی ہے اور ان تینوں کو، یعنی کہ ان تینوں لوگوں نے اپنے امیر بننے کی خواہش کو عملی جامہ پہلانے کے لیے ایک حرکت کی، اور وہ حرکت یہ کی کہ تینوں نے مل کے 2 خواتین ان کو قتل کر دیا۔ بات قتل تک ہی رہتی تو شاید وہ قتل کر کے سمجھ کے اس کو خاموشی ہو جائے، لیکن علاقے میں چیخ و پکار، خوف و ہراس اس لیے پھیلا کہ جس طریقے سے گھنونا جرم کیا گیا، اس کی یقیناً پورے بھارت میں اس ٹائم کوہرام مچا ہوا ہے کہ یہ آخر ہوا کیا ہے، یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے۔ لیکن خیر پولیس اس میں انویسٹیگیٹ کر رہی ہے، ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور تینوں ملزمان اس وقت پولیس کی کسٹڈی میں ہیں۔ تو جب یہ میرے سامنے خبر آئی تو میرے دل میں میرے فوراً وہ جو ہاؤس آف سیکرٹ کی سٹوری ہے، جو انڈیا کی ہی ہے اور وہ پہلے ہی وہ بھی ایک ریئل سٹوری ہے، وہ میرے دماغ میں گھوم گئی کہ آج کے اس دور میں جب ہم پڑھے لکھے ہیں، ہم نے تعلیم حاصل کر لی، انسان کہاں سے کہاں تک پہنچ گیا، چاند تک ہم پہنچ چکے، لیکن تہمت پرستی جو ہے آج بھی لوگوں میں زندہ ہے۔ یعنی کہ کچھ سوچے کہ کسی انسان کو قتل کر کے میں امیر کیسے ہو سکتا ہوں؟ نہیں ہو سکتا، اور خدا نہ خواستہ اگر ہو بھی گیا، چلیں فرض کیا جو اس کے ہاتھ میں اس کی کوئی جائیداد آ گئی، وہ کب تک رہے گی؟ آخر کار تو آپ نے بھی مرنا ہے۔ ایسا پیسہ کمایا تو کیا کمایا جس میں آپ کے ہاتھوں پہ انسان کا خون لگاؤ؟ وہ خواتین تو اس دنیا سے چلی گئیں، اب ان کو انڈیا کا جو جسٹس سسٹم ہے نہ جانے انصاف دے سکے گا کہ نہیں دے سکے گا، لیکن میں ہمیشہ کی طرح کہوں گا نہ صرف انصاف ہو بلکہ ہوتا ہوا دکھائی بھی دینا چاہیے۔ ناظرین اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔